अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ डॉक्टर वसीम अहमद ख़ान। मैंने बहुत सारे लोग कमेंट्स करते हैं और ख़ास तौर पे ऐसे हमारे व्यूअर्स जिनकी एजुकेशनल बैकग्राउंड बायोलॉजिकल साइंस की नहीं होती, वो एतराज़ करते हैं कि आप जब भी किसी जानवर का या परिंदे का या पौधे का नाम लेते हैं ज़ूलॉजिकल या बोटेनिकल नेम, तो आप उसके साथ इंडियन क्यों लगा देते हैं। जैसे इंडियन पी फाउल है, इंडियन पॉर्क्यूपाइन है, इस तरह के जो नाम हैं, आप इंडिया का नाम क्यों लगाते हैं। अब ये पाकिस्तान में नहीं पाए जाते, आप पाकिस्तान क्यों नहीं साथ लगाते। तो मैं इसकी वजाहत कर दूं कि ये एक सिस्टम है क्लासिफिकेशन का, जिसको हम बाइनोमियल नोमेनक्लेचर कहते हैं। कि ये एक साइंसदान था, बॉटनिस्ट था, बायोलॉजिस्ट था, कार्ल लिनियस। ये स्वीडिश साइंसदान था। इसने 1751 में ये एक निज़ाम इंट्रोड्यूस करवाया था बाइनोमियल नोमेनक्लेचर का। इसके तहत किसी भी जानवर और पौधे को, जितने भी लाइफ फॉर्म्स हैं, उनके ज़ूलॉजिकल, अगर जानवर है तो ज़ूलॉजिकल, अगर पौधा है तो बोटेनिकल नेम उसको दिया जाता है। तो बात यह है कि ऐसे दोस्तों से मैं पूछता हूँ कि अगर आप पाकिस्तान में रहते हैं, आपका नाम पाकिस्तानियों जैसे, मुसलमानों जैसा है, अगर आपको हम हिंदुस्तान में ले जाएं तो क्या आप वहाँ जाके अपना नाम बदलेंगे। अगर आपको अफ्रीका में ले जाएं या ऑस्ट्रेलिया में ले जाएं तो वहाँ का जो सोसाइटी होगी उसके मुताबिक आप अपना नाम बदलेंगे। बात यह है कि कोई भी पौधा है, कोई भी सब्ज़ी है, कोई भी जानवर है, मिसाल के तौर पर हम भिंडी एक ले लेते हैं। भिंडी को आप सिर्फ हमारे मुल्क में अंदाज़ा लगाएं, पाकिस्तान के शुमाली इलाका जात में भिंडी को क्या कहते हैं, पश्तो में भिंडी को क्या कहते हैं, पंजाबी में क्या कहते हैं, सिंधी में, बलोची में, मुख्तलिफ़ इलाक़ों में मुख्तलिफ़ नाम हैं। अगर आप भिंडी को जाके ऑस्ट्रेलिया में चले जाएँ, अमेरिका में चले जाएँ, इंग्लैंड में चले जाएँ, वहाँ जाके भिंडी भिंडी करते रहे तो किसी को आपकी बात की समझ ना आएगी। तो इसलिए एक यूनिफॉर्मिटी लाने के लिए, पूरी दुनिया में एक नाम रखने के लिए, ताकि अगर बोटेनिकल नेम किसी पौधे का लिया जाए या ज़ूलॉजिकल नाम किसी का लिया जाए तो फ़ौरन लोग समझ जाते हैं कि इससे मुराद ये है। और जहाँ तक इंडियन का ताल्लुक़ है, तो जब अंग्रेज़ों की यहाँ पे हुकूमत थी, पाकिस्तान अभी नहीं बना था, तो ये पूरा ख़िता जो इंडिया के नाम से मशहूर था, पूरी दुनिया में इसको इंडिया के नाम से कहा जाता है। तो बहरहाल एक यूनिफॉर्मिटी लाने के लिए, ताकि सारी दुनिया में जब इसका बोटेनिकल नेम किसी जानवर का, पौधे का या जानवर का ज़ूलॉजिकल नाम लिया जाए तो हर बंदा आसानी से समझ जाए इससे मुराद क्या है। अगर हम मोर कहेंगे तो मोर को ऑस्ट्रेलिया वाले नहीं समझेंगे ये बंदा क्या कहना चाह रहा है, या अमेरिका वाले या किसी दुनिया के खिते में बसने वाले लोग नहीं समझेंगे, उनकी मुकामी ज़ुबानें हैं। तो अगर हम इसका ज़ूलॉजिकल नाम लेंगे पैवो क्रिस्टेटस, तो हर मुल्क में जो थोड़ा सा साइंस की बैकग्राउंड रखने वाले हैं वो फ़ौरन समझ जाएंगे कि इससे मुराद फ़लाँ परिंदा है। कोलंबा लीविया अगर हम कहेंगे तो सारे जान जाएंगे, पहचान जाएंगे कि इससे मुराद कबूतर है। तो इसी तरह जो हमारी मुर्गी है घरों में, इसको गैलस कहते हैं, या बिल्ली है इसको फेलिस डोमेस्टिकस कहते हैं, तो भेड़ियों कैनस लूपस कहते हैं। तो ये नाम जो इनके ज़ूलॉजिकल नेम हैं या साइंटिफिक नेम हैं, इनको दुनिया में किसी भी जगह पे जाके ये नाम लिया जाए तो दूसरा बंदा, मुखातिब जो है, वो पहचान जाता है कि इससे मुराद क्या है। तो ये जो लीनियस ने ये सिलसिला वज़ा किया था, उस नाम के ज़ूलॉजिकल नाम हो या बोटेनिकल नाम हो या साइंसी नाम हो, इसके दो हिस्से होते हैं। एक जीनस कहलाता है पहला हिस्सा, जैसे मैंने भी बताया पैवो जीनस है, ख़ानदान का नाम है। क्रिस्टेटस जो है वो स्पीशीज़ है, यानी कि अगर पैवो क्रिस्टेटस हम नाम लेंगे तो मोर आएगा। अगर हम गैलस करेंगे तो गैलस जीनस है और गैलस ही स्पीशीज़ है। इसको अगर मैं आसान अल्फाज में समझाने की कोशिश करूं तो इंसानों में भी ये नाम रखने का सिलसिला जारी है। और आप गौर करें कि एक पठान कौम है, पूरी कौम है। पठान कौम के नीचे अगर जनरल हम कहें कि ये फ़लाँ पठान है तो वो शनाख्त में मुश्किल होती है। पठानों में आगे बहुत सारे कबीले हैं, कोई आफरीदी है, कोई मोहम्मद है, कोई साफ़ी है, कोई यूसुफ़ज़ई है, कोई काकड़ है, तो आगे बहुत सारे कबीले हैं। अब अगर हम कहें कि साफ़ी है या मोहम्मद है तो उसमें आगे फर्दर डिवीज़न है, उनमें आगे फर्दर कई आगे शाखें आ जाती है, उसके नीचे और शाखें करते करते एक घर तक बात पहुंच जाती है कि जैसे मेरा नाम है वसीम अहमद ख़ान,
تو وسیم احمد میرا نام ہے، خان میرے خاندان کو ظاہر کرتا ہے کہ ہم اس سے ہیں، یا وسیم احمد صافی، یا وسیم احمد بارکزئی، وسیم احمد مغل خیل، وسیم احمد محمد، وسیم احمد یوسف زئی۔ تو یوسف زئی جو آخری ہے فیملی نیم جس کو کہتے ہیں، وہ ہماری قوم کو ریپرزینٹ کر رہا ہوتا ہے۔ تو جب انسانوں میں اس طرح سلسلہ ہے کہ ہم ایک دوسرے کی شناخت کے لیے اپنے ساتھ فیملی نیم یا تخلص یا کوئی اس طرح لگاتے ہیں، ہمارے نام کے 2 یا 3 حصے ہوتے ہیں۔ ایک حصے سے اگر میں کہوں وسیم تو بے شمار وسیم ہوں گے، پہچاننا مشکل ہو جائے گا کون سا وسیم۔ تو اسی طرح جانور میں ہم ایک اسپیسیفک نیم ہوتا ہے اسپیشیز کا، ایک جینرک نیم ہوتا ہے جینس کا۔ تو یہ کارل لینیس نے 1751 میں یہ وضع کیا تھا نظام۔ تو ہم اس کو بائنومینل نومنکلیچر میں لوگ جانوروں کے اور پودوں کے نام رکھتے ہیں۔ تو اس میں اعتراض کی کوئی بات نہیں ہے۔ اگر کسی جانور کو دریافت کیا گیا آج سے 200 سال پہلے اور انڈیا کے کسی حصے میں، جب انڈیا یا پاکستان یا بنگلہ دیش یا یہ پورا سب کانٹیننٹ یکجا تھا، انڈیا کہلاتا تھا، تو انگریزوں نے اس کا نام اس ملک کی مناسبت سے انڈین رکھ دیا۔ تو اب وہ جس سائنسدان نے آج سے 200 سال پہلے یہ نام رکھا تھا، ہم آج آ کے اس بیچارے کی کنٹریبیوشن تھی، اس نے اس کو دریافت کیا، اس کی رائلٹی تھی، اس کی پرائرٹی تھی، اس کا اختیار تھا کہ اس کا جو بھی نام رکھے، وہ اپنے نام سے بھی رکھ سکتا تھا۔ اس نے اس ملک کے نام کے ساتھ اس کو ڈیڈیکیٹ کر دیا۔ تو اگر اس نے انڈین لکھ دیا تو ہمیں اعتراض نہیں کرنا چاہیے کہ اس نے انڈیا کیوں لکھ دیا، یہ 200 سال پہلے کا نام چلا آ رہا ہے۔ ہم یہاں پہ پاکستان میں کوئی نئی سپیشیز اگر دریافت کریں تو اس کا نام بے شک آپ پاکستانی کا رکھیں۔ ایسی بہت ساری مثالیں ہیں، بہت سارے ریپٹائلز ایسے دریافت ہوئے، ان کا نام لوڈاکیا پاکستانی کا ہے۔ بہت ساری سپیشیز میں مچھلی میں ہیں، پودوں میں ہیں، ان کا نام کے ساتھ پاکستانی کا لگتا ہے۔ تو آپ کوہستان کے حوالے سے لگتا ہے، روہتاس فورٹنسس کے نام سے لگتا ہے، علاقوں کے نام سے لگتا ہے۔ تو یہ جو ہے جب ڈسکور کی جاتی ہے اسپیشیز، ڈسکرائب کی جاتی ہے اسپیشیز، تو جو ڈسکرائبر ہوتا ہے یا اس کا جو اس کو دریافت کرنے والا ہوتا ہے، اس کو حق ہوتا ہے کہ وہ اس کا نام کیا رکھنا چاہتا ہے، کس طرح رکھنا چاہتا ہے۔ تو بہرحال یہ اعتراض کی بات نہیں ہے۔ تو یہ جو بہت سارے ہمارے دوست اس طرح کا اعتراض کرتے ہیں کہ آپ ہر جانور کے ساتھ انڈین کیوں کہتے ہیں، تو میں نے ان کا سوچا کہ کسی جگہ پہ کلیریفیکیشن کر دوں۔ انڈین ہم اس لیے اس کو کہتے ہیں کہ اس کا جب یہ اکٹھا ملک تھا تو اس وقت اس کا نام انڈین رکھا گیا تھا، تو وہ نام چلتا چلا آ رہا ہے۔ ہم کسی جانور کا نام اپنی مرضی سے بدل نہیں سکتے، اس کا ایک خاص کرائٹیریا ہوتا ہے۔ ہمارے ہاں تو نظام اور ہے، ایک بندے نے بڑی ایفرٹ کر کے محنت کر کے کسی شہر کو آباد کیا، ہم اس کا نام بدلا کے اپنی مرضی سے اپنے کسی بزرگ کے نام سے رکھ لیتے ہیں۔ ہمارا اس وقت زور چل رہا ہے تو ہم اپنی مرضی سے اس کو نام کر لیتے ہیں، یہ طریقہ کار غلط ہے۔ جس کی کنٹریبیوشن ہے، جس نے بنایا ہے، اس کا نام چلنا چاہیے۔ اس لیے ہم اس حق میں نہیں ہیں کہ جو جانور آج سے 200 سال پہلے کسی سائنسدان نے دریافت کیا اور وہ اپنی مرضی سے اپنی خوشی سے اس نے انڈین نام لگایا، تو ہم آج کے دور میں اس کا نام تبدیل کر دیں۔